अस्सलाम वालेकुम। एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज के ऑनर्स आज आप लोग के सामने हैं। मैं एहसन यार बाबर, सीईओ एंड फाउंडर एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज। ये हमारे साथ समद यार बाबर, प्रेसिडेंट एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज, और ये जनाब बिलाल साहब, मैनेजिंग डायरेक्टर एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज। हम अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 4 सालों से जो है तो एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज को हार्ट में चला रहे हैं। वो हार्ट के लेवल पर बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान के लेवल पर हमारे बिजनेसेस चल रहे हैं। 10 से 12 फिजिकल डिजिटल प्रोजेक्ट्स हम लोग रन कर रहे हैं, और इससे कोहार्ट की आवाम को बल्कि पूरे पाकिस्तान की आवाम को जो जो भी हमारे साथ इस प्लेटफॉर्म पर जुड़े हुए हैं पिछले 4 सालों से हम लोग बेनिफिट दे रहे हैं। आज इस वीडियो के बनाने का जो मेन मकसद है वो ये है कि एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज अब तक एक पस पर्दा जो है तो बिजनेस चला रही थी, और जो है तो कोहार्ट की आवाम को और इसी तरह पूरे पाकिस्तान की आवाम को एक जो है तो बेनिफिट दे रही थी। बेनिफिट देने के साथ साथ एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज का जो मेन मकसद था बनाने का वो ये था कि कोहार्ट की आवाम और पाकिस्तान की आवाम को एक फाइनेंशियल एजुकेशन भी देना था। फाइनेंशियल एजुकेशन इस हवाले से देनी थी कि आप लोग, जैसे हमेशा आप लोगों के साथ ऐसे होता आया है, माजी में भी और अभी मौजूदा भी ऐसे हुआ है कोहार्ट में आप लोगों के साथ, कि फेक कंपनीज आती हैं और आप लोगों को जो है तो यानी बड़े बड़े ख्वाब दिखाती हैं, बड़े बड़े सपने दिखाती हैं, फिर आप लोगों से पैसे ले लेती हैं और फिर आप लोगों से चली जाती हैं वो कंपनीज, वो फंड्स। और हमेशा ऐसे होता आया है कि हमारी आवाम, सादी आवाम हमारी कोहार्ट की, भोली आवाम हमारी पाकिस्तान की, वो इन कंपनीज का शिकार हो जाती है। वो आया क्यों शिकार हो जाती है, फेक कंपनीज और लेजेड कंपनीज के दरमियान फ़र्क क्या है? तो इस वजह से आज जो है तो हम लोग यहाँ पर बैठे हैं एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज के तमाम ऑनर्स, ताकि आप लोगों को ये फ़र्क वाज़ेह किया जाए कि एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज और उन कंपनीज में फ़र्क क्या है, एक फेक और लेजेड कंपनी में क्या फ़र्क होता है। तो आपकी जो कंपनी है उससे भी लोग डर गए होंगे यहाँ बाहर के बारे में, तो क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, हालिया कोहार्ट में एक स्कैम हुआ है, और एक बड़े लेवल का स्कैम हुआ है। कोहार्ट से 60-65 करोड़ रुपए लेकर के जो है तो कंपनी निकल गई है। और ये है कि इस स्कैम की वजह से एएस ग्रुप ऑफ कंपनीज, जो कि एक बिल्कुल रियल कंपनी है, एक रियल प्रोजेक्ट बेस्ड कंपनी है, हमें भी सवालात के कटहरे में जो है तो खड़ा कर दिया गया है। हमसे भी डिफरेंट सवालात पूछे जा रहे हैं, यार आप लोग तो आया स्कैम नहीं करेंगे, आप लोग तो नहीं भागेंगे। हालांकि हमने अपने इन्वेस्टर्स को शुरू से फाइनेंशियल एजुकेशन दी थी, हमने उनको शुरू से बताया था कि यार भाई आप लोगों ने ऐसी कंपनीज के ऊपर ट्रस्ट नहीं करना है। अच्छा, एक फेक कंपनी और रियल जो होती है उसमें क्या फर्क है, आप कैसे बताएं? अच्छा देखिए, जो एक फेक कंपनी होती है उसका सिंपल है कि वो आवाम को अपने प्रोजेक्ट्स नहीं दिखाते, वो आवाम को बड़े बड़े सुनहरे ख्वाब दिखा रहे होते हैं कि आप आए इन्वेस्टमेंट करें, इन्वेस्टमेंट की बेस पे आपको गाड़ी दे देंगे, आपको आईफोन दे देंगे, आपको इस कंट्री का इंटरनेशनल ट्रिप दे देंगे। तो जब आप इतना सब कुछ उनको दे रहे हैं उनकी अमाउंट के ऊपर, तो आप प्रॉफिट कहाँ से जनरेट कर रहे हैं? उसके अलावा उनको एक और चीज बताई जाती है कि आप अपनी बड़ी सी टीम बना लें, और उस टीम का फायदा क्या होना है कि आपको उस टीम के ऊपर ढेरों ढेरों रेफरल, अगर आप 100% किसी की इन्वेस्टमेंट करवा रहे हैं तो उसमें से 50 से 60% तो आपको बोनसेस में दे रहे हैं। तो बिजनेस में क्या इन्वेस्ट कर रहे हैं, और फिर उसकी बेस पे आप क्या। तो सिंपल है कि आप जब भी किसी कंपनी को लेजिट और फेक के उस तराजू में नापें, तो सबसे पहले उसकी प्रोजेक्ट्स की तहकीक करें, और उस पर देखें कि वो जो प्रॉफिट दे रहे हैं, मंथली प्रॉफिट दे रहे हैं, वो 20 से 25% ना हो, वो सिंपल हो आपका जो एक लेजिट मार्केट के मुताबिक बनता है। उससे आप सिंपली फेक और लेजिट कंपनी का डिफरेंस कर सकते हैं। अच्छा, फेक कंपनी से कैसे बचा जाता है? फेक कंपनी से बचने का आसान सा तरीका है कि आप उनको, जैसे मैंने पहले बताया, उनके बिजनेसेस की तहकीक करें। तहकीक करने के बाद आपको खुद पता चल जाएगा कि जो प्रॉफिट मिल रहा है वो मार्केट के इक्वल है कि नहीं है। अगर वो मार्केट के साथ बिल्कुल बैलेंस चल रहे हैं तो बिल्कुल वो फिर एक लेजेंड कंपनी है, और जो आपको सुनहरे ख्वाब दिखा रहे हैं उनको आप छोड़ दें, वो फेक कंपनी है। उससे खुद को भी बचें और अपने दो साथियों को भी बचाएं। दूसरा देखिए, कंपनी एक फेक और लेजेंड कंपनी पहचानने का आसान तरीका यह है कि आप कंपनी के ऑनर्स को देखिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ताल्लुक बेसिकली कोहार्ट से, फिर हमारी जितनी भी कंपनीज हैं वो हमारे अपने नेम्स पे रजिस्टर्ड हैं। हमारी तमाम जितनी भी हम कस्टमर को सिक्योरिटीज देते हैं हम खुद देते हैं। जो फेक कंपनीज होती हैं आपको सिक्योरिटीज भी नहीं देती, इनके ऑनर्स आए दिन बदलते रहते हैं, इनके ऑनर्स कभी एक जगह कभी दूसरी जगह। तो ये है कि फेक और लेजेंड कंपनीज आसानी से आप पहचान सकते हैं इनके ऑनर्स के जरिए भी, फिर इनके प्रोजेक्ट्स के जरिए, जैसे प्रेसिडेंट साहब ने बताया कि आप आसानी से कंपनीज पहचान सकते अच्छा, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी कंपनी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी कंपनी में बहुत सारे उलमा इकराम ने जो है तो शिरकत की हुई है। फिर हमारी एक अपनी जो है तो बाकायदा तौर पे ऐसी टीम है
جو شرعی ترازو میں اس کمپنی کو تولتی ہے. ہم نے جب بھی جو بھی پروجیکٹ سٹارٹ کیا ان علماء کرام سے ہم نے مشورہ کیا, ان کو بٹھایا. میرا اپنا تعلق بھی مدرسے سے ہے, لیکن یہ ہے کہ انسان کو اپنے علم کے اوپر اتنا اعتماد ہوتا بھی نہیں ہے, کرنا بھی نہیں چاہیے. ہم یہ ہے کہ اپنے علماء کرام سے, اپنی ٹیم سے ان کو بٹھاتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں اس کے شرعی جو ہے تو کیا پوائنٹس ہیں, اس میں کیا کیا چیزیں حلال ہیں, حرام ہیں. تو الحمدللہ مکمل اے ایس گروپ آف کمپنیز کے بارے میں یہ پورے وثوق اور دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ مکمل طور پہ شرعی تقاضوں کے اوپر ہماری کمپنی. اچھا, آپ کے انویسٹر ڈری ہوئی ہے, آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں؟ ہمارے انویسٹرز کو یہ پیغام دوں گا کہ ہمارے انویسٹرز کو پہلے بھی ہم نے بتایا تھا کہ آپ ان کمپنیز کے اوپر ٹرسٹ نہ کیا کریں. پھر یہ ہوا کہ ہمارے اپنے انویسٹرز میں سے کافی سارے انویسٹرز جو ہے تو ان کمپنیز کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں, حالانکہ ایک ان نون بندہ جس نے کبھی ڈیجیٹل لیول کے اوپر کوئی بزنس نہ کیا ہو, اس میں اور ہمارے انویسٹر میں فرق ہونا چاہیے. اور فرق یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے انویسٹر کو ہمیشہ ایجوکیٹ کیا ہے, تو ان کو چاہیے کہ ان کو تو یہ فرق پتہ ہونا چاہیے کہ یار بھائی یہ کمپنی فیک ہے یا ریئل ہے. تو ہمارے انویسٹر سے جو ہے تو یعنی یہ امید نہیں کی جا سکتی ہے کہ وہ کم از کم ان فیک کمپنیز کی طرف جائیں گے یا وہ ان فیک کمپنیز کے اوپر ٹرسٹ کریں گے. وہ گھبرائی ہوئی ہے, آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں؟ ڈر رہے ہیں کہ آپ بھی نہیں, اس کی ایسی وجہ نہیں ہے کیونکہ کسٹمر ہم مارکیٹ میں تقریباً 4 سال سے کام کر رہے ہیں. بزنس ہم جو ہیں تقریباً ہم خود ہی سارے دیکھ رہے ہیں. بہت کم ایسے بزنس ہیں جو بزنس میں ہمارے ساتھ پارٹنرز ہیں. بتایا تقریباً جو بھی بزنس ہے ہم خود دیکھ رہے ہیں, ہم خود ڈیل کر رہے ہیں. اس کے علاوہ تقریباً 4 سال میں ہم نے کافی مشکل وقت دیکھا ہے اور کافی پمپس اینڈ ڈمپس دیکھے ہیں. اس میں ہم نے 2 سال کووڈ فیس کیا ہے. تو ادھر الحمدللہ ہم نے کبھی ایسی سوچ نہیں کی, تو ایسے نارمل حالات میں تو کافی وہ ہے کہ ہم چل رہے ہیں. پھر سیکنڈلی یہ کہ ہماری کمٹمنٹ, ہم کسٹمر کو یا انویسٹرز کو کوئی بھی ایسے سنہرے خواب نہیں دکھاتے کہ یار آپ کو ہم اتنا ریٹرن دیں گے, اتنا ریٹرن دیں گے. سمپلی کسٹمر یا انویسٹر ہمارے کسی بھی بزنس میں ایک چھوٹا سا پارٹنر ہوتا ہے. تو جتنا بھی اس میں پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ ہوتی ہے تو وہ سب اس کے سامنے ہوتی ہے, اور ان کی رضامندی سے ہی ہم پروفٹ اینڈ لاس شیئر کرتے جاتے ہیں. تو اس میں کوئی ایسے وہ ہے نہیں, کیونکہ پروفٹ ہوگا تو ان کو بھی ملے گا اور نہیں ہوگا تو نہیں ملے گا. اس میں کوئی اسکیم کی ہے اس کی بات تو ہے نہیں. جیسے لیجٹ بزنس ہوتا ہے ہمارا بھی ویسے ہی چل رہا ہے. اینڈ پہ میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میڈیا ہاؤسز کا, جنہوں نے اے ایس گروپ آف کمپنیز کو اپروچ کیا اور ہمارا ویژن عوام کے سامنے رکھا ہے. الحمدللہ اے ایس گروپ آف کمپنیز کا ویژن کبھی بھی پیسہ نہیں رہا, کبھی بھی پروفٹ نہیں رہا. اے ایس گروپ آف کمپنیز کا ویژن تھا لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا, لوگوں کو بچانا ان اسکیمز سے. کمپنی, آپ ہمارے پیج کے اوپر جو ہماری فرسٹ ویڈیو تھی اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو ویڈیو جب ہم نے یہ کمپنی کی بنیاد رکھی تھی اس وقت یہ کہا تھا کہ جی لوگوں کے ساتھ اسکیمز ہو رہے ہیں اور اے ایس گروپ آف کمپنیز نے ان اسکیمز سے لوگوں کو بچانا ہے. الحمدللہ آج ہمارے 4 سال ہو چکے ہیں. ان 4 سالوں کا جیتا جاگتا ثبوت ہمارا ہر 6 مہینے بعد والا ایونٹ ہوتا ہے. ہم ہر 6 مہینے بعد ایک ایونٹ کرتے ہیں. الحمدللہ ہمارے 5-6 ایونٹس ہمارے ہو چکے ہیں, اور یہ ہے کہ ہر ایونٹ میں ہم لوگوں نے اپنے کسٹمرز کو, اپنے انویسٹرز کو ایجوکیٹ کیا ہے. میں اینڈ کے اوپر بھی اپنے کسٹمرز کو یہی کہوں گا, یہی میسج دینا چاہوں گا کہ الحمدللہ اے ایس گروپ آف کمپنیز کوئی آج کی کمپنی نہیں ہے, کوئی ابھی کی کمپنی نہیں ہے. ہمیں کوئی 1 مہینہ نہیں ہوا, 1 سال نہیں ہوا, ہمیں 4 سال ہو گئے ہیں. ان 4 سالوں میں ہم نے وہ کچھ فیس کیا ہے جو یہ آج کی بنی ہوئی کمپنی سوچ بھی نہیں سکتی. تو یہ ہے کہ ہمارا پروفٹ الحمدللہ مارکیٹ کے مطابق ہے. ہم کوئی 25-25, 30-30% آپ لوگوں سے پروفٹ کے وعدے نہیں کر رہے. مجھے تو حیرانگی ہوتی ہے ان کمپنیز کے متعلق جو 20-20, 25-25% پروفٹ کے وعدے کرتی ہیں. یہ کمپنیز یہ پروفٹ کہاں سے جنریٹ کرتی ہیں؟ ان کمپنیز کے لیے بھی میرا پیغام ہے. وہ پیغام یہ ہے کہ ان کمپنیز کے آنرز یہ میرے ساتھ ایک لائیو میٹنگ کریں. اگر یہ میرے ساتھ ویسے میٹنگ نہیں کر سکتی, یہ میرے ساتھ ایک لائیو میٹنگ کریں فیس بک کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر. یہ مجھے پروف کر کے دیں کہ یہ پروفٹ کہاں سے جنریٹ کر رہے ہیں. اپنے انویسٹرز کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ آپ اے ایس گروپ آف کمپنیز کے اوپر ٹرسٹ کریں جیسے آپ نے پہلے کیا ہے. انشاءاللہ یہ کمپنی آج کی نہیں ہے اور یہ کمپنی کل تک نہیں, یہ بہت عرصے تک ہمارا ویژن بہت بلند ہے. اور کوہاٹ کی عوام بالخصوص اور پورے پاکستان کی عوام کے لیے میرا یہ میسج ہے کہ انشاءاللہ اے ایس گروپ آف کمپنیز از آن. ہم لوگ چل رہے ہیں اور انشاءاللہ چلتے رہیں گے. شکریہ, والسلام. پاکستان زندہ باد.